अस्सलामुअलैकुम डियर फेलोज। गर्मी सिर्फ गर्मी नहीं रही, ये एक खामोश कातिल बन चुकी है। हर साल हजारों लोग सिर्फ गर्मी से ही मुतासिर हो रहे हैं। तो आज हमारी ये वीडियो आपके लिए लाइफ सेविंग साबित हो सकती है, क्योंकि अगले चंद मिनटों में आप वो हकीकत जानने वाले हैं जो शायद आज तक आपको किसी ने नहीं बताई है। आज की इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप न सिर्फ ये समझेंगे कि हीट एग्जॉशन क्या होता है और हीट स्ट्रोक क्या होता है, बल्कि हम ये भी समझेंगे कि असल खतरा कहाँ से शुरू होता है, जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियां आती हैं, कौन से लोग ज्यादा रिस्क पर होते हैं, कौन सी आम सी गलतियां हैं जो हम रोजाना करते हैं, और सबसे अहम ये कि अगर खुदा न ख्वास्ता किसी को शदीद गर्मी लग जाए तो इस वक्त आपको क्या करना चाहिए ताकि आप किसी की जान बचा सकें। अब हम बात करते हैं हीट एग्जॉशन की। ये वो स्टेज है जहां जिस्म स्ट्रगल कर रहा होता है लेकिन अभी मुकम्मल तौर पर फेल नहीं हुआ होता है। इस स्टेज पर इंसान को बहुत ज़्यादा पसीना आता है, कमज़ोरी महसूस होती है, चक्कर आते हैं, सर भारी होता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, बाज़ औक़ात मतली या कह भी हो सकती है, और जिल्द अमूमन ठंडी लेकिन गीली होती है। ये वो वार्निंग साइन है जिन्हें अगर आपने पहचान लिया और फौरन एक्शन ले लिया तो आप बड़ी मुश्किल से बच सकते हैं। लेकिन मसला ये है, ज़्यादातर लोग इस स्टेज को इग्नोर कर देते हैं। वो समझते हैं कि बस गर्मी लग गई है, थोड़ी देर आराम करेंगे या फिर कुछ ठंडा पिएंगे तो ठीक हो जाएंगे, और यही गफलत अगले स्टेज यानी हीट स्ट्रोक तक ले जाती है। अब बात करते हैं हीट स्ट्रोक की। ये एक मेडिकल इमरजेंसी है, ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है। इसमें जिस्म का टेम्परेचर डेंजरसली बढ़ जाता है, अक्सर 40 सेंटीग्रेड या इससे भी ऊपर चला जाता है। और सबसे खतरनाक बात ये होती है कि जिस्म का कूलिंग सिस्टम फेल हो जाता है, यानी पसीना आना बंद हो जाता है, जिल्द गर्म और खुश्क हो जाती है, इंसान कंफ्यूज होने लगता है, इसकी बात समझ नहीं आती, वो लड़खड़ा सकता है, बेहोश हो सकता है, और सीवियर केसेस में सीजर्स भी हो सकते हैं। अब यहाँ डिले का मतलब है खतरा। जितना ज्यादा डिले उतना ज्यादा डैमेज, खास तौर पर दिमाग के लिए। एक बहुत इम्पॉर्टेंट फर्क जो आपको हमेशा याद रखना है वो ये है कि हीट एग्जॉशन में पसीना आ रहा होता है, जबकि हीट स्ट्रोक में अक्सर पसीना बंद हो जाता है। ये छोटा सा फर्क है, लेकिन यही फर्क जान बचा सकता है। अब आते हैं उस अहम मसले की तरफ जिसे ज्यादातर लोग समझते ही नहीं, और वो है इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस। जब आप पसीना बहाते हैं तो सिर्फ पानी नहीं निकलता, बल्कि इसके साथ साथ सोडियम, क्लोराइड, पोटेशियम जैसे अहम इलेक्ट्रोलाइट भी निकलते हैं। ये वो मिनरल्स हैं जो आपके नर्व, मसल्स और ओवरऑल बॉडी फंक्शंस के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अब अगर आप सिर्फ पानी पीते रहें और इन इलेक्ट्रोलाइट्स को रिप्लेस ना करें तो जिस्म में इम्बैलेंस पैदा हो जाता है, जिसके नतीजे में आपको कमजोरी, चक्कर, दिल की बेचैनी, मसल्स क्रैम्प और हत्ता के फैंटनिंग तक हो सकती है। यहाँ एक कॉमन मिथ भी क्लियर करता जाऊं, जितना ज्यादा पानी पियो इतना बेहतर है। नहीं, अगर आप एक्सेसिव पानी पी रहे हैं और इलेक्ट्रोलाइट नहीं ले रहे तो आप अपने जिस्म को मजीद डाइल्यूट कर रहे हैं, जो कि नुकसानदेह हो सकता है। तो सवाल ये है कि इसका हल क्या है। सबसे सिंपल और इफेक्टिव सॉल्यूशन ये है ORS, यानी ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। ये स्पेशली इसलिए बनाया गया है कि पानी के साथ साथ लॉस्ट इलेक्ट्रोलाइट्स को भी पूरा किया जा सके। अगर आपके पास ORS अवेलेबल नहीं तो आप घर में भी एक बेसिक सॉल्यूशन बना सकते हैं। एक गिलास साफ पानी लें, इसमें आधा चम्मच नमक डालें और 1 चम्मच चीनी डालकर अच्छी तरह मिक्स करें। ये एक सिंपल लेकिन इफेक्टिव ड्रिंक है जो डिहाइड्रेशन और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकती है। अब हम बात करते हैं उन कॉमन गलतियों की जो लोग गर्मी में अक्सर करते हैं और खुद को नुकसान पहुंचाते हैं। पहली गलती, बहुत ज्यादा ठंडा पानी या बर्फ वाला पानी पीना।
یہ وقتی طور پر اچھا لگتا ہے لیکن جسم کو شوق دے سکتا ہے اور بعض کیسز میں تھروٹ اور ڈائجیشن پر بھی اثر ڈال سکتا ہے۔ دوسری غلطی، اے سی سے نکل کر فوراً شدید دھوپ میں جانا۔ اس سے باڈی کو سڈن ٹمپریچر چینج کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کہ اسٹریس پیدا کرتا ہے۔ تیسری غلطی ہے کھانا اسکپ کرنا۔ جب آپ نہیں کھاتے تو انرجی لیول گر جاتا ہے اور جسم گرمی کو ہینڈل نہیں کر پاتا۔ چوتھی غلطی ہے صرف جوسز پر ڈیپینڈ کرنا۔ جوسز میں شوگر زیادہ ہوتی ہے لیکن ضروری الیکٹرولائٹس بیلنسڈ مقدار میں نہیں ہوتے۔ اور پانچویں اور سب سے ڈینجرس غلطی ہے یہ سمجھنا کہ صرف پانی پینا کافی ہے۔ اب اگر خدا نخواستہ کسی کو ہیٹ اسٹروک ہو جائے تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے اسے فوراً دھوپ یا گرم ماحول سے نکال کر کسی سائے دار یا ٹھنڈی جگہ پر لے جائیں۔ اس کے کپڑے ڈھیلے کریں تاکہ جسم کو سانس لینے کا موقع ملے۔ اس کے جسم پر ٹھنڈا پانی ڈالیں یا گیلے کپڑے رکھیں، خاص طور پر گردن، بغلوں میں اور رانوں کے درمیان والے حصے پر جہاں بلڈ ویسل زیادہ قریب ہوتی ہیں۔ اگر ممکن ہو تو آئس پیک کا استعمال کریں، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے اسے فوراً میڈیکل ہیلپ تک پہنچائیں۔ ڈیلے نہ کریں، گھر پر ایکسپیریمنٹ نہ کریں کیونکہ یہ سیریس کنڈیشن ہو سکتی ہے۔ اب ایک اور پہلو جس پر کم بات ہوتی ہے وہ یہ ہے گرمی جسم پر نہیں بلکہ دماغ پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ آپ نے نوٹس کیا ہوگا گرمی میں انسان جلدی اریٹیٹ ہو جاتا ہے، اس کا فوکس کم ہو جاتا ہے، وہ جلدی تھک جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے گرمی میں کیا کھائیں اور کیا نہ کھائیں؟ ایسی غذائیں استعمال کریں جن میں پانی کی مقدار زیادہ ہو، جیسے تربوز، کھیرا، لیمو پانی، دہی وغیرہ۔ یہ نہ صرف ہائیڈریشن میں مدد دیتے ہیں بلکہ کچھ حد تک الیکٹرولائٹس بھی پرووائڈ کرتے ہیں، لیکن ہر چیز بیلنس کے ساتھ لیں، زیادہ استعمال بھی مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ ڈیئر فیلوز، اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جو زیادہ رسک پر ہوتے ہیں۔ ان میں بچے، بزرگ، وہ لوگ جنہیں دل یا بلڈ پریشر کے مسائل ہیں اور وہ افراد جو ڈائبٹک یا کچھ خاص ادویات استعمال کر رہے ہیں۔ ان لوگوں کو خاص احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ ان کا جسم گرمی کو ایفیشینٹلی ہینڈل نہیں کر پاتا۔ آخر میں میرا آپ سے یہی پیغام ہے، گرمی کو کبھی ہلکا نہ لیں، یہ ایک سائلنٹ خطرہ ہے جو آہستہ آہستہ آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اپنی ہائیڈریشن کو سیریس لیں، صرف پانی نہیں بلکہ الیکٹرولائٹس کا بھی خیال رکھیں۔ اپنے جسم کے سگنلز کو پہچانیں اور اگر کبھی ایمرجنسی کی صورتحال ہو تو فوری اور درست اقدام کریں کیونکہ آپ کی صحت ہماری ترجیح ہے۔ اگر یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند رہی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ ضرور شیئر کریں کیونکہ آپ کی ایک شیئر کسی کی جان بچا سکتی ہے۔